ਅਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਸੀਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਰੱਖ ਲਿਆ, ਕਿਹਨੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਰੱਖਿਆ ਮੈਂ ਹੈਗੀ ਆਈਡੀ ਕੇ, ਬੀਬੀ ਮੇਰੀ ਨੂੰ ਕਾਕਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ, ਅੱਛਾ। ਬੱਚਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ। ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਭਾਈਆ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕੁਮਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਪਾਥੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਪਾਥੀਆਂ ਲੈਣ ਗਿਆ ਇਹ ਭਾਈਆ, ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਦਕਲੱਦ ਹੋ ਗਈ। अच्छा, गौर से सुनिएगा, ये एक मुसलमान खतून है जो कि 1947 के पार्टीशन को पाकिस्तान रह गई। ये अपनी माँ और बाप के साथ 1947 को पाकिस्तान नहीं आई बल्कि इंडिया ही रह गई, और जिस गांव में ये आज मौजूद है वहाँ पर सिर्फ इनका अकेला ख़ानदान मुसलमान है, बाकी सारे गैर मुस्लिम हैं, यानी कि कुछ हिंदू हैं, कुछ सिख हैं। इस बीबी को क्या मुश्किलात पेश आई, इसकी फैमिली क्यों पाकिस्तान नहीं आई जबकि इसके चाचे ताए और मामे वगैरह पाकिस्तान आ गए। इन 3 माँ बेटी और बाप ने ये फैसला क्यों किया कि हम इंडिया छोड़कर पाकिस्तान नहीं जाएंगे, और आज तक ये वहाँ पर मौजूद हैं। ये कंप्लीट स्टोरी सावल धामी साहब ने अपने चैनल संताली नामा पर आज से कुछ साल पहले अपलोड की थी, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप वो मुकम्मल तफसीली वीडियो इंटरव्यू देख सकते हैं। लेकिन इसमें हम आपको बताएंगे कि आज जब 1947 की पार्टीशन को 76 साल गुजर चुके हैं, तो ये ख़ानदान कमार फैमिली का ये ख़ानदान इंडिया में आज किस हाल में है और कैसे ज़िंदगी बसर कर रहा है। वीडियो शुरू करते हैं। ये गांव है जी ज़िला होशियारपुर का आदमवाल। आदमवाल गांव में ये बीबी, इसका नाम बीबी है, और इसके वालिद का नाम था वीरू, और इसकी मामता का नाम था नानकी। ये कुम्हार फैमिली से इनका ताल्लुक था, बर्तन बनाते थे, मिट्टी के बर्तन उस वक़्त इंडिया में। तो जब 1947 की पार्टीशन हुई तो इस खातून ने बताया कि मेरी माँ प्रेग्नेंट थी और उसको बच्चे की पैदाइश होने वाली थी। तो मेरा बाप घर पे नहीं था, वो कुछ बालन यानी पाथियाँ पंजाबी च क्या जाता है, उपले, वो लेने के लिए कहीं दूसरे गांव में गया हुआ था और खोती पर गया हुआ था। तो उसको जाते हुए और आते हुए डेफिनेटली टाइम लगना था। हंगामे शुरू हो गए। मेरी माँ चलने फिरने के काबिल नहीं थी, लिहाजा हमने फैसला किया कि अपने बापू के साथ ही जिएंगे, उसके साथ ही मरेंगे। उसको छोड़कर गए तो वो पीछे से किसी ने मार दिया, तो हमारी ज़िंदगी भी किस काम की होगी। लिहाजा हमारे जो दूसरे रिलेटिव्स थे उन्होंने कहा कि आप चलो, लेकिन मेरी माँ ने कहा कि मैं नहीं जाऊँगी जब तक मेरा हस्बैंड नहीं आएगा वापस। तो ये जो खातून स्टोरी सुना रही हैं, इन्होंने कहा कि मेरी उम्र उस वक्त छोटी थी और मैं अपनी माँ के पास ही बैठी हुई थी। उस वक़्त फिर जब मेरा बाप घर आया तो सारे काफ़िले वाले जा चुके थे। मुसलमानों का ये गांव, सैयद ज़्यादा इस गांव में रहते थे, वो कोई भी इस गांव में मौजूद नहीं था और हर को अपनी जान बचाने की पड़ी हुई थी। लिहाजा मेरे बाप ने फ़ैसला किया कि अभी हम फ़िलहाल कहीं नहीं जाएंगे, कहीं गए तो मारे जाएंगे। लिहाजा उन्होंने वहीं रहना शुरू कर दिया, और कुछ गांव वालों ने जब देखा कि ये नहीं जाना चाहते तो उन्होंने इनको वाकई ना जाने दिया कि ठीक है, अगर आप नहीं जाना चाहते तो हम आपकी हिफाजत करेंगे। लिहाजा टाइम गुजरता गया, ये लोग उसी गांव में मौजूद रहे। और इस खातून ने बताया कि मैं जब पैदा हुई थी तो मेरी माँ ने ही मेरी मंगनी कर दी थी, मुंह बोली मंगनी कर दी थी मेरे मामे के बेटे के साथ, क्योंकि मेरी माँ के बच्चे पैदा होने के बाद ज़िंदा नहीं बचते थे। इसलिए मेरी माँ ने कहा कि ये लड़की पैदा हुई है तो मैं इसको पैदा होते ही इसको मंगेतर बना देती हूँ अपने भाई के बेटे की, ताकि ये बेटी जो है ये किसी की होकर ही बच रहे। लिहाजा ज़बानी कलामी जो है ना 1947 की पार्टीशन से पहले ही मेरी मंगनी क्या कि यानी कि शादी की बात हो चुकी थी कि बड़ी होकर इसकी शादी होगी मामे के बेटे के साथ। अब वो लोग तो इंडिया छोड़कर 1947 को पाकिस्तान चले गए। उनके वहाँ से ख़त भी आए शुरू के दिनों में कि आप वापस आ जाओ, लेकिन हमने फिर कहा कि अब हम नहीं जाएंगे, हम यहीं ठीक हैं। तो वो मेरी जो मामी थी वो आई भी इंडिया एक बार और कहने लगी मेरी माँ को कि नानकी अपनी बेटी का जो है ना रिश्ता मेरे बेटे के साथ किया था, लिहाजा इसको मेरे साथ पाकिस्तान भेज दो और मेरे बेटे के साथ इसकी शादी हो जाएगी। मेरी माँ ने कहा कि मेरी एक ही बेटी है, बाकी बच्चे तो मेरे बचते नहीं हैं, लिहाजा या तो आप अपने बेटे को इधर भेज दो और इससे शादी करके यहाँ इंडिया में मेरे पास रहे, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप अपने घर और हम अपने घर। लिहाजा वो रिश्ता टूट गया। उसके बाद जब इनसे पूछा गया कि आपकी शादी फिर किसके साथ हुई, क्योंकि मुसलमान तो इस गांव से सारे चले गए थे, तो बीबी ने बताया कि एक और लड़का था मुसलमानों का, वो भी अपने ख़ानदान के साथ पाकिस्तान नहीं गया था, वो भी रह गया था
اور اس کو اس کے دوست غیر مسلم دوست نے نہیں جانے دیا تھا. ہندو دوست تھا اس کا مسلمان لڑکے کا, اور ان دونوں بچوں کا اس وقت اتنا پیار تھا 1947 کو کہ یہ جو مسلمان لڑکا تھا اپنی فیملی کے ساتھ کیمپ میں موجود تھا اور وہاں سے بھاگ آیا. پھر اس کو انہوں نے کچھ دنوں بعد کیمپ میں بھجوایا, یہ لڑکا پھر وہاں سے بھاگ آیا اور بالآخر وہ نہیں گیا. اس کی ساری فیملی پاکستان چلی گئی. اس کے بعد بھی اس کو اس کی فیملی نے رابطہ کیا, لیکن اس لڑکے نے پاکستان جانے سے انکار کر دیا. لہٰذا جب یہ خاتون بھی بڑی ہوئی اور وہ لڑکا بھی بڑا ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ دونوں کا تعلق مسلمان گھرانے سے ہے اور دونوں کی فیملی تقریباً آدھی پاکستان میں ہے, لہٰذا ان کی آپس میں شادی کر دی جائے, اور پھر ان کی شادی ہو گئی. اس طرح یہ مزید خاندان جو ہے نا پکا ہو گیا انڈیا میں رہنے کے لیے. خیر انڈیا کیا, اس وقت یہ انہی کا ہی ملک تھا اور بعد میں اپنے ملک میں ہی وہ رہ گئے. یہ تھوڑی تھا کہ وہ وہاں پہ ریفیوجی تھے یا مہاجر تھے, بھائی ان کا اپنا ملک تھا. ان نے فیصلہ کیا کہ ہم اب نہیں جا سکے جتھے کے ساتھ قافلے کے ساتھ, لہٰذا اب ہم اسی کنٹری میں رہیں گے, یہی ہمارے جو گھر ہے نا یہی ہمیشہ کے لیے ہمیں چاہیے. اس خاتون نے بتایا کہ میری بعد میں بھی 2 مزید بہنیں پیدا ہوئیں اور وہ مطلب ان کی بھی شادیاں ادھر ہی ہوئیں, اور وہ 1947 کی پارٹیشن کے بعد پیدا ہوئی تھیں اور اپنی عمر پوری کر کے شاید وہ سب دنیا میں نہیں ہے. بہرحال یہ ہے کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے جو فیملی ممبرز پاکستان میں رہتے ہیں تو وہ کس علاقے میں گئے, تو خاتون نے کہا کہ مجھے ایگزیکٹ ولیج کا نام پتہ نہیں, لیکن لائل پور یعنی کہ فیصل آباد کے پاس کوئی گاؤں ہے وہاں پہ رہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ انہوں نے اب آپ سے کبھی کوئی رابطہ نہیں کیا. کہتی ہے کہ نہیں ابھی کوئی عرصہ ہو گیا کوئی رابطہ نہیں ہے, میری ماں بھی دنیا سے جا چکی ہے, میرا باپ بھی اب اس دنیا میں نہیں رہا, میں ہوں, میرے بچے ہیں اور ہم اس گاؤں میں رہتے ہیں. یہی گاؤں ہمارا جنت ہے, یہی گاؤں ہمارا سب کچھ ہے اور ہمیں کسی قسم کا یہاں پہ مسئلہ نہیں ہے, تمام لوگ تعاون کرتے ہیں. ہم نے اپنی آنکھوں سے 47 کو بہت سارے ہنگامے دیکھے, لیکن ہمارے ساتھ کسی نے کوئی برا نہیں کیا اور نہ ہی ہماری فیملی کو کبھی نقصان پہنچایا. اس لیے ہم نے کبھی نہیں یہ سمجھا کہ ہم غیر مسلم میں رہتے ہیں. جب ساول دامی صاحب نے پوچھا کہ آپ اکیلا گھر ہے اس گاؤں میں, تو جب عید آتی ہے تو آپ وہ سیلیبریٹ کیسے کرتی ہیں, تو ماں جی نے اس وقت بتایا کہ عید کا کوئی مزہ نہیں ہوتا کیونکہ صرف ہم ہیں اپنے گھر میں ہی رہتے ہیں اور گھر میں ہی سیلیبریٹ کرتے ہیں. اگر مسلمان اس گاؤں میں زیادہ ہوتے تو ہم ایک دوسرے کے گھروں میں آتے جاتے اور جو رسم و رواج ہیں وہ ادا کرتے, لیکن اب ہم عادی ہو چکے ہیں. تمام عیدیں ہم نے اکیلے ہی منائی ہیں اسی گھر میں. لیکن جو آس پاس کے دور دراز کے گاؤں ہیں جہاں پر مسلمان بہت زیادہ رہتے ہیں وہاں پر عید وہ اپنے پورے مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ مناتے ہیں, لیکن ہم اکیلا گھر ہے اس لیے اب وہ عید کا مزہ نہیں ہوتا کہ جو بچپن میں ہم اکٹھے منایا کرتے تھے. بہرحال جہاں بھی ہم رہ رہے ہیں اب ہمیں زندگی سے کوئی گلہ نہیں, کوئی شکوہ نہیں ہے. اگر ہمارے ریلیٹیوز ہمارے سے بچھڑ گئے, لیکن یہاں ہمارے ریلیٹیوز بن چکے ہیں, کچھ خاص, کچھ منہ بولے, کچھ مسلم, کچھ غیر مسلم, اور ہم اپنی لائف سے مطمئن ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ میرے باپ کے مرنے سے پہلے ہی ہم نے جو برتن بنانے کا کام تھا وہ چھوڑ دیا تھا. میرا باپ آس پاس کے دیہاتوں میں کھوتی پر برتن لے کے بیچنے بھی جاتا تھا, تو یہ ہمارا خاندانی کام تھا, لیکن اب ہم نے چھوڑ دیا ہے. ہمارے خاندان میں سے کوئی بھی برتن بنانے کا کام نہیں کرتا.